नमस्कार। उत्तर प्रदेश मुरादाबाद आज दिनांक 5/6/2026 पीतल नगरी पुलिस चौकी के पास एक मुशायरा का आयोजन किया गया। दूर दूर से आए शेयर ने उर्दू भाषा में शायरी को पेश किया। आज उर्दू जबान को बरकरार रखने के लिए मुशायरा होना बहुत ज़रूरी है। एकमात्र यही जगह है जहां उर्दू भाषा का इस्तेमाल आपको करते हुए शेर नज़र आएंगे। आइए दिखाते हैं मुरादाबाद से अपने सहयोगी सुमित राणा के साथ शिल्पा सिंह राणा की रिपोर्ट। मौके पर मौजूद रहे को मोहम्मद फिरोज खान के पीतल बस्ती स्थित आवास पर। इस अवसर पर शकील अख्तर कादरी, सैयद अरशद अली, राशिद अली, मोहम्मद शाकिर, वरिष्ठ पत्रकार हाजी कफिल अहमद, उस्मान अली, शरीफ अहमद आदि लोग उपस्थित रहे। तो सामईन हज़रात, ये महफिल डॉक्टर बशीर बदर साहब की मुनक़िद की गई है और भी याद है इसके अंदर। तो मेरा दिल चाहा वो एक कलाम भी पढ़ रहे थे तो बहुत अंधेरा है। बशीर साहब को अगर कुछ कह रहे थे तो मेरे जहन में शायरी का कलाम याद आ रहा था, तो मैंने कहा मुझे सामईन के नज़र कर दूँ। तो हमारे मेहमान उज़ाम के पास साहब और हाजी दिल का जलाओ बहुत अंधेरा है, कहीं से लौट के आओ बहुत अंधेरा है, कहीं से लौट के आओ बहुत अंधेरा है, और कहाँ से लाऊं वो रंगत गई बाहर, उन्हीं के साथ गई रोशनी नजारों की, उन्हीं के साथ गई रोशनी नजारों की, उन्हीं को ढूंढ के लाओ बहुत अंधेरा है। आइए हाज़रीन, हमारे दरमियान एक और मुअज़्ज़िज़ मेहमान तशरीफ़ रखते हैं। आली जनाब ज़ियाउर रहमान साहब, ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल के मैनेजिंग डायरेक्टर। मैं उनसे भी गुज़ारिश हूँ कि वो भी तशरीफ़ लाएँ और अपने जज्बात और एहसासात बयान करें। अब आप गए हो तो कुछ चांदनी सी बातें हों, ज़मीन पे चांद कहाँ रोज़ रोज़ उतरता है। सबसे पहले तो मरहूम जनाब बशीर बदर साहब की याद में तो आज ये प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया है, ये काबिल एहतराम है। क्योंकि उसकी वजह यह है कि जितना बड़ा नाम बशीर बदर साहब का रहा है, इस सिलसिले में न जाने कितनी महफिलें तक हो जानी चाहिए मुरादाबाद के अंदर। लेकिन ये अफसोस की बात है कि जनाब फिरोज खान साहब उन्होंने इतनी खास महफिल आज सजाई और हम सभी लोगों को यहाँ पर कुछ बोलने का मौका दिया, कुछ कहने का, कुछ सुनने का मौका दिया। मेरा ताल्लुक ज्यादा शायरी से नहीं था। मैं रिफत मुरादाबादी साहब वो मेरे जजा रहते हैं, तो ये रिश्ता बताना आपको इसलिए जरूरी है कि जजा के लिए, और वो लगातार प्रोग्रामों के अंदर और लगातार अपने जो शागिर्द और अपना पूरा वक्त देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए ऐसे जो बड़े हैं हमारे, अगर वो साथ में खड़े हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं वो महफिलें बहुत ही यादगार महफिल हो जाती है। मौजूदा तालियां हमारे जी मकाम जनाब अनवर कैसी साहब की। आप मेरी आंख में कभी यूं भी आप मेरी आंख में कि मेरी नजर को खबर ना हो, कि मेरी नजर को खबर ना हो, मुझे एक रात नवाज दे मगर उसके बाद जहर ना हो। ये बशीर बदर साहब के बहुत ही उबलियत के अल्फाज थे और उनकी जो शख्सियत थी उनके बारे में जितना कि अपने सिवा कुछ दिखाई न दे, खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई न दे। हंसो आज इतना कि इस शोर में सदा सिस्कियों की सुनाई न दे। तो मैं
بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ عالی جناب فیروز خان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. بھائی فیروز خان. مجھ کو یہ ہنر آتا ہے، میں وہ قطرہ ہوں سمندر میرے گھر آتا ہے. بہت بہت شکریہ. اور قطر محترم سے ایک قطر محبتوں کا مقدر سماتے ہیں. حضرت آؤ محبتوں کا مقدر سماتے، نفرت کے آسمان کو زمین پر اتارتے. آؤ محبتوں کا مقدر سماتے، آؤ محبتوں کا مقدر سماتے، نفرت کے آسمان کو زمین پر اتار دے. زہریلی ہو گئی ہے تعصب سے جو فضا، زہریلی ہو گئی ہے تعصب سے جو فضا، فیروز آج پیار سے اس کو دکھا دے. مطلب پیش کرتا ہوں، مطلب دیکھیں. جو منصف ہے اسے کچھ نہ سنائی دے گا، وہ جو منصف ہے اسے کچھ نہ سنائی دے گا. میرا قاتل میرے خون کی گواہی دے گا. میرا قاتل میرے خون کی گواہی دے گا. وہ جو منصف ہے اسے کچھ بھی میرے خون کی گواہی دے گا. میرا قاتل میرے خون کی گواہی دے گا. چین دے گا کبھی غم سے رہائی دے گا. جانتا ہوں کہ میرا ساتھ نبھائی دے گا. جانتا ہوں کہ میرا ساتھ نبھائی. بہت بہت شکریہ محترم. چین سے رہائی دے گا. جانتا ہوں کہ میرا ساتھ نبھائی دے گا. جانتا ہوں کی ہے اپنے دردوں نے بھی خدمت کی ہے. تیرا بیٹا بھی تجھے لا کے دوائی دے گا. تیرا بیٹا بھی تجھے لا کے دوائی میرے خون کی گواہی دے گا. میرا قاتل میرے خون کی گواہی دے گا. اپنے ماں باپ کی دردوں نے بھی خدمت کی ہے. بھی تجھے لا کے دوائی دے گا. تیرا بیٹا بھی تجھے لا کے دوائی دے گا. بڑے ناز سے بیٹی تجھ کو، یہ شعر میں اپنی بیٹی کو نظر کر رہا ہوں. شاید میری آواز وہاں تک پہنچ رہی ہوگی. یہ شعر میں بیٹی کو نظر کر رہا ہوں. مایا فرمائیے. جس نے پالا بڑے ناز سے بیٹی تجھ کو، کیسے وہ پالا
مخالف ہے تیری جب سامنے کس کے تو اب اپنی صفائی دے گا، سامنے کس کے تو اب اپنی صفائی دے گا، میرا قاتل میرے خون کی گواہی دے گا، جانتا ہوں میرا ساتھ نبھائی حاضرین، ابھی عام شخصیت عالی جناب ڈاکٹر محمد آصف حسین صاحب، میں ان کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں اور صدر علی وقار سے اجازت چاہ کر پورے چند اشعار میں بھی پیش کروں۔ لیکن ایک بات آصف صاحب، میں آپ کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں اور آپ اسے کہیں رقم بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی میں کسی تمہید کر شعر پڑھتا ہوں، تیری یادوں کا یہ لشکر نہیں رکھا جاتا، تیری یادوں کا یہ لشکر نہیں رکھا جاتا، درد سینے کے اندر نہیں رکھا جاتا، تیری یادوں کا یہ لشکر نہیں رکھا جاتا، درد سینے کے اندر نہیں رکھا جاتا، کس طرح تم نے بھلایا ہے ہمیں حیرت ہے، کس طرح تم نے بھلایا ہے ہمیں حیرت ہے، ہم سے تو دل پہ یہ پتھر نہیں رکھا جاتا، کس طرح تم نے بھلایا ہے ہمیں حیرت ہے، کس طرح تم نے بھلایا ہے ہمیں حیرت ہے، ہم سے تو دل پہ یہ پتھر نہیں رکھا جاتا، اور اس لیے رکھے ہیں شکیل بھائی شعر سنیے کہ تیری یادوں میں یہ لشکر نہیں رکھا جاتا، درد آپ سینے کے اندر نہیں رکھا جاتا، اس لیے ہم نے تیرے ناز اٹھا رکھے ہیں، اس لیے ہم نے تیرے ناز اٹھا رکھے ہیں، کوئی بھی تاج زمین پر نہیں رکھا جاتا، تیرے ناز اٹھا رکھے ہیں، کوئی بھی تاج زمین پر نہیں رکھا جاتا، عشق جب ہوتا ہے ہو جاتا ہے ایک لمحے میں، میں کسی کا چاہوں گا ایک لمحے میں یہ قدم سوچ سمجھ کر نہیں رکھا جاتا، ہو جاتا ہے ایک لمحے میں یہ قدم سوچ سمجھ کر نہیں رکھا جاتا، اور اگر اجازت ہو تو دو تین شعر کو ترجمہ تو ترجمہ سے بہت کم ساتھ ہوتی ہے میاں اب تو اداکاری بھی، ساتھ ہوتی ہے میاں اب تو اداکاری بھی، ساتھ ہوتی ہے میاں اب تو اداکاری بھی، عارضی ہو گئی غمخوار کی غمخواری، عارضی ہو گئی غمخوار کی غمخواری، اور تلخ لہجہ ہے ذرا سوچ سمجھ کر بولے، تلخ لہجہ ہے ذرا سوچ سمجھ کر بولو، تلخ لہجہ ہے ذرا سوچ سمجھ کر بولو، غریبوں کو دل آزاری مان لیتی ہے، غریبوں کو دل آزاری بھی، خصوصی توجہ میں تعلیم ہوئی، وقت کیسا بھی ہو پر ساتھ نبھاتے ہیں، بھی ہو پر ساتھ نبھاتے ہیں میرا، صبر بھی شکر بھی اور ظرف بھی خودداری، صبر
की फनकारी, वक्त की कदर न करने की सजा ऐसी मिली, खाक में मिल गई फनकार की फनकारी। और शेर आखिर, इसके बाद इजाजत। हालात तो बस उसका खुदा जानता है, उसके हालात तो बस उसका खुदा जानता है, जिसकी तकदीर में गुर्बत भी हो बीमार, उसके हालात तो बस उसका खुदा जानता है, जिसकी तकदीर में गुर्बत भी हो बीमारी, सब्र भी शुक्र भी और ज़र्फ भी खुदा। बहुत शुक्रिया, नवाजिश, इनायत, मेहरबानी। एक मोतबर शायर की हुजूर में बड़े ही अदब और एहतराम के साथ गुजार हूँ आली जनाब शहजाद मलिक मुरादाबादी साहब से कि वो तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। आली जनाब शहजाद मलिक मुरादाबादी। लगा रखा है उसने फिरदौस में घर अपना बना रखा। आप आएंगे यही सोच के हमने है सनम, आप आएंगे यही सोच के हमने है सनम, आपकी राह में बढ़ने को पूछा। अरे और कि तेरे हरदम के झमेलों से परेशान होकर, तेरे हरदम के झमेलों से परेशान होकर जिंदगी हमने तेरा नाम सदा रखा। तलाश में भटके कहाँ नहीं, ज़बान पे आओ खुबानी, फिर भी मेरी से नवाज दे या रब, उन्हें भी अपने करम से नवाज दे, जिनका तेरे जहाँ में कोई आशिया नहीं, जिनका तेरे जहाँ में कोई आशिया नहीं। मेरा नाम फिरोज खान है, फिरोज खान मुरादाबादी। क्योंकि आज जो हमने नशिस्त रखी है इसका उन्वान है बयादे बशीर बद्र। अभी चंद रोज कबल दुनिया आलम शोहरत याफ्ता जनाब बशीर बद्र साहब का इंतकाल हो गया, तो उनकी याद में जगह जगह ये नशिस्तें हो रही हैं। तो मैंने भी ये कोशिश की है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं उनका शेर पढ़ना चाहता हूँ कि उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। बड़े अजीम शायर थे, बहुत ही उर्दू के लिए बहुत कुछ किया उन्होंने। ये सब आज जो ये नशिस्त रखी गई है इसका उन्वान है बयादे बशीर बद्र, और इसमें जो मैंने नशिस्त रखी है उसमें बहुत सारे शोरा इकराम मुरादाबाद के आलमी शोहरत याफ्ता भी शायर यहाँ तशरीफ फरमा है। सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगा कि इस जो मुशायरे के सदर हैं जनाब अनवर कैफी साहब, जो इस मुशायरे के सदर हैं, जनाब कशिश वारसी साहब आलमी शोहरत याफ्ता जो सूफी फाउंडेशन के चेयरमैन हैं, और उसके बाद जहाँ रिफत मुरादाबादी उस्ताद शायर जनाब एजाज अनवर साहब, जनाब उस्मान राही साहब, जनाब अशरफ साहब, जनाब नसीम वारसी साहब और खाक साहब ने ये नशीस रखी है। मैं और हमेशा ही मैं गाहे बगाहे मैं इस तरह की अदबी महफिलें करता रहता हूँ, और एक साल में एक बार मैं अपने वालिद मोहतरम की याद में ये याद सलीम का मुशायरा भी कराता हूँ। तो आज की ये नशिस्त है ये
زیر اہتمام ہے بزم ناظم قریشی اور سلیم خان فاؤنڈیشن۔ میں دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ادب سے جڑے رہیں، اپنی نئی نسلوں کو ہمیں اردو سے جو ہے جوڑنا چاہیے، کیونکہ آج اردو اگر زندہ ہے تو مشاعروں میں زندہ ہے، ورنہ آج اردو کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ کسی شاعر نے کہا تھا کہ میں ذکر کر رہا تھا میں ہندوستان کا، اردو کا ذکر آیا تو آنسو نکل پڑے۔ تو اس طرح کی جو ہے چیزیں ہم آج اردو ختم ہو رہی ہے، تو مشاعروں میں یہ اور نشستوں میں یہ اردو زندہ ہے۔ میں چاہتا ہوں نئی نسلوں کو اردو پڑھایا جائے، گھر میں اردو کا اخبار لگایا جائے، بس میں یہی کہنا چاہوں گا۔